अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अपना वतन टीवी। आई एम सादिया अफसाल। एक साल की मेहनत के बाद फाइनली इंडिया और अमेरिका की ट्रेड डील मुकम्मल हो चुकी है। ये एक साल नरेंद्र मोदी ने, भारतीय वज़ीर आज़म ने कितनी मुश्किलों से गुजारा है, ये वही बता सकते हैं या फिर उनके करीबी साथी बता सकते हैं। साथ ही अगर आप देखें तो ये ट्रेड डील किस तरीके से मुकम्मल हुई, इस पे भी दुनिया को दो अतराफ से पैगाम आए। एक पैगाम था प्रेसिडेंट ट्रंप का, जिन्होंने इस ट्रेड डील के हवाले से बताया, और एक पैगाम था भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का। दोनों ने ऑब्वियसली सोशल मीडिया पे ये पैगाम जारी किए अवाम को आगाह करने के लिए कि आखिर हुआ क्या है। हमेशा की तरह प्रेसिडेंट ट्रंप का बयान जो था वो बड़ा क्लियर था, जबकि नरेंद्र मोदी का भारतीय वज़ीर आज़म का जो पैगाम था वो काफ़ी दबे दबे अल्फाज में कुछ और ही कहने की कोशिश थी, या फिर अपनी शर्मिंदगी छुपाने की एक एफर्ट कह लीजिए। दुनिया की एक बड़ी जमहूरियत कहलाए जाने वाले भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने एक साल किन वसवसों में, किन उलझनों में गुजारा है, ये जो ट्रेड डील है उसकी तफसील वो तमाम उलझनें हमारे सामने रख देती है। अब जैसे मैंने कहा कि दो पैगामात आए, और ऑब्वियसली जो भारतीय वज़ीर आज़म का पैगाम था उसमें आपको वो वाली क्लैरिटी नहीं मिलती है, या आवाम के सामने यूँ कहिए कि कोई और ही पिक्चर जो है वो रखने की कोशिश की गई है। अब देखते हैं, तफसील में जाते हैं कि अमरीकी सदर ट्रंप ने जो सोशल मीडिया पे पैगाम दिया, उन्होंने कहा कि जी भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने रजामंदी का इजहार कर दिया है कि वो रूसी तेल की ख़रीदारी बिल्कुल बंद कर देंगे, और इस तरीके से जो यूक्रेन के ख़िलाफ़ रूसी जंग को वो सपोर्ट कर रहे थे वो सिलसिला भी रुक जाएगा, और इसके बदले में क्या होगा कि वो अमेरिका से वेनेजुएला का तेल ख़रीदेगा। ये प्रेसिडेंट ट्रंप ने बताया कि ये उनकी डील हुई है। दोनों ममालिक के दरमियान इस ट्रेड डील के बाद होगा क्या कि इंडियन मसनूआत पे जो टैरिफ प्रेसिडेंट ट्रंप ने बढ़ाया था उसको कम करके 18% कर दिया जाएगा। ये याद रखिए कि इब्तदाई टैरिफ जो था वो 25% था, और उसके बाद रूस से तेल ख़रीदना जारी रखने पे जुर्माने के तौर पे, सज़ा के तौर पे 25% एडिशनल टैक्स लगा दिया गया था। तो 50 से बेसिकली ये कम होके 18% पर ये टैरिफ आ गया है। फिर ट्रंप के पैगाम के मुताबिक जो इंडिया है वो अमरीकी मसनूआत पर टैरिफ और नॉन टैरिफ बैरियर्स को ज़ीरो कर देगा, बिल्कुल ज़ीरो कर देगा। अब बात यहाँ तक ही नहीं रुकती है। प्रेसिडेंट ट्रंप के मुताबिक इंडियन वज़ीर आज़म ने उनको ये भी यकीन दहानी कराई है कि इंडिया एनर्जी, टेक्नोलॉजी और ज़राअत के सेक्टर्स में सरमायाकारी करेगा। कितने की? $500 बिलियन की सरमायाकारी करेगा, और इसके अलावा इंडिया अमरीकी मसनूआत भी ख़रीदेगा मज़ीद। जो प्रेसिडेंट ट्रंप ने लिस्ट दी, शायद उसके अलावा भी काफ़ी मसनूआत। दूसरी जानिब अगर आप जो भारतीय वज़ीर आज़म मोदी का पैगाम आया उसको देखें तो वाकई ऐसा मालूम होता है कि इसको किसी परेशानी के अंदर किया गया है, या कोई चालबाजी दिखाने की कोशिश की जा रही है इस पैगाम में, ऐसे कि जैसे शायद उन्होंने अमेरिका को फतह ही कर लिया हो। ये बात जहन में रखिए कि जो भारतीय वज़ीर आज़म हैं उनकी बहुत अरसे से कोशिश थी कि किसी तरीके से प्रेसिडेंट ट्रंप को राम किया जा सके, लेकिन बात नहीं बन रही थी। और अब जब ये डील हो गई है, बात बन गई है, तो आप अगर उन शराइत को देखें जो प्रेसिडेंट ट्रंप ने सामने रखी हैं इस डील की, तो ऐसा लगता है कि भारतीय वज़ीर आज़म ने मुकम्मल सरेंडर किया है, अपनी शराइत पे कोई डील हासिल नहीं की, बल्कि सरेंडर करते हुए प्रेसिडेंट ट्रंप की तमाम कंडीशंस को मानते हुए वो डील हासिल की है। लेकिन अपने जो सोशल मीडिया पे पैगाम है उसमें ऐसा मैसेज देने की, कन्वे करने की कोशिश की जा रही है कि जैसे उन्होंने अमेरिका फतह ही कर लिया हो। हालांकि ये डील जो है वो इस वक्त इंडिया के लिए एक शर्मिंदगी का समा बना रही है। मोदी जी ने अपना जो पैगाम लिखा एक्स पे, अगर आप देखें तो उसमें इधर उधर की बातें की। उन्होंने कहा कि जी प्रेसिडेंट ट्रंप से बात करना उनको बहुत अच्छा लगा, जो हमारे 140 करोड़ आवाम की तरफ से हम अमरीकी सदर का शुक्रिया अदा करते हैं। ये भी कहा कि दो बड़ी मईशतें अब मिलकर तरक्की हासिल करेंगी। लेकिन हासिल जमा इसका क्या था? सिर्फ इतना कि आपकी प्रोडक्ट्स पे जो टैरिफ था उसमें कमी हो गई है, और वो 18% पे
آ گیا ہے۔ اچھا، اب مودی جی کے پیغام میں اگر آپ دیکھیں تو کچھ خاص تھا نہیں، صرف اور صرف شرمندگی۔ کیسے، میں آپ کو بتاتی ہوں۔ اب 4 مہینے سے آپ انڈین مصنوعات پہ 50% ٹیرف دیکھ رہے تھے، امریکہ نے ٹیرف لگا دیا۔ لیکن اگر آپ نے یہی سب کچھ کرنا تھا، اسی طریقے سے سرنڈر کرنا تھا تو پہلے کر لیتے۔ اگر آپ نے واقعی روس سے سستا تیل خریدنا بند کرنا تھا تو 4 مہینے پہلے ہی ان ٹیرف سے بچ جاتے۔ اب آپ کیا کریں گے؟ ایک تو آپ نے صرف اور صرف اپنا جو پرنسپل ٹیرف ہے اس میں 7% کمی کروا لی ہے، ایک یہ چلیں کامیابی۔ پھر دوسری طرف جو امریکی مصنوعات ہیں جب وہ انڈیا میں امپورٹ ہو رہی ہوں گی تو ان پہ 0% ٹیرف ہے، 0 ٹیرف ہے۔ آپ تیل خریدنا بند کر دیں گے، وہ روسی تیل جس کے بعد آپ کہتے تھے کہ ہم اپنی عوام کو سستی انرجی نیڈز جو ہیں وہ فراہم کرنے کو تیار ہیں، اور یہ ہمیں اچھا لگتا ہے کہ ہم اپنی عوام کو سبسڈیز فراہم کر سکیں اور ہماری عوام کی خوشحالی ہو۔ تو اب آپ عوام کا کیوں نہیں سوچ رہے جب وہ سستا تیل بند ہو جائے گا؟ اچھا، پھر انڈیا امریکہ سے $500 ارب کے جو انرجی، ٹیکنالوجی اور زرعی اجناس ہیں وہ بھی خریدے گا۔ اس کے علاوہ دیگر مصنوعات بھی پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بتا دیا ہے کہ جی مودی جی نے ان کو یقین دلایا ہے کہ وہ ان سے خریداری جاری رکھیں گے۔ تو کسی بھی لحاظ سے انڈیا کے لیے ایک اچھی ڈیل تو ہرگز نہیں ہے، ایک مکمل سرنڈر ہے۔ مودی جی نے ایسا لگتا ہے کہ بے بسی میں بس اپنے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں، اور وہ جو مائی ڈیئر فرینڈ ٹرمپ کو کہا کرتے تھے وہ بس ہاتھ ریز کر کے یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہاں جی مائی ڈیئر فرینڈ بتائیے میں آپ کے لیے اور کیا کر سکتا ہوں، جو کہو گے وہ میں کرنے کو تیار ہوں، لیکن پلیز یہ روز روز جو ہماری بے عزتی کرتے ہو نا یہ بند کر دو۔ جو بھارت کی بے عزتی کرتے ہو، بار بار پاکستان کے ہاتھوں شکست کے تانے دیتے ہو، یہ بتاتے ہو کہ جناب کیسے انہوں نے ہمارے ساتھ طیارے گرا دیے، بس یہ بند کر دو۔ باقی جو ڈیل حاصل کرنی ہے، جو ہمیں ہمارے ساتھ سلوک کرنا ہے، ہم اس کے لیے تیار ہیں۔ اچھا، اس تصویر کا ایک دوسرا رخ بھی ہے، اور دوسرا رخ وہ ہے جو راہل گاندھی کانگریس کے رہنما وہاں پر پیش کر رہے ہیں۔ اپوزیشن رہنما ہیں، میڈیا ٹاک کی انہوں نے اور کہا کہ جی ہمارا وزیر اعظم پریشر میں ہے، ہمارا وزیر اعظم کمپرومائزڈ ہے، ہمارے وزیر اعظم نے دیش کو بیچ دیا ہے، اور عوام کی جو محنت ہے، جو جنتا کا خون پسینے کی کمائی ہے، اس کو انہوں نے بیچا ہے۔ نریندر مودی وہ کہتے ہیں کہ جی ڈرے ہوئے ہیں، کیونکہ جن لوگوں نے اگر آپ دیکھیں تو ان کا امیج بنایا تھا وہ خود ہی اب اس امیج کو تباہ کرنے لگے ہیں۔ ایک جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی طرف سے یا امریکہ کی طرف سے انفیکٹ ان کو ریلیف ملا کرتا تھا، کنسیشنز ملا کرتی تھیں، ان کو بہت بڑھایا چڑھایا جاتا تھا، اب وہ چیز ختم ہو چکی ہے۔ امریکہ میں ہی اڈانی کیس چل رہا ہے، اب وہ اڈانی سے زیادہ مودی جی کا جو فائنینشل سٹرکچر ہے اس کو انہوں نے اس پہ ٹارگٹ کیا ہے۔ ایپسٹین فائلز میں آپ نے دیکھا کہ جی کیا جیفری ایپسٹین نے لکھا ہے نریندر مودی کے لیے کہ وہ اسرائیل گئے، وہاں پہ انہوں نے رقص بھی کیا، انہوں نے گانا بھی گایا، اینڈ فائنلی اٹ ورکڈ۔ سو شاید اب ایسے لگتا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو خوش کرنے کے لیے جو انہوں نے کیا وہ واقعی کام کر گیا، لیکن پھر بھی اگر آپ اس ڈیل کو دیکھیں تو کسی صورت میں یہ بھارت کی فیور میں نہیں جاتی ہے۔ ایپسٹین فائلز میں ابھی بھی بہت کچھ باقی ہے، آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ اور اس میں سے کیا مواد برآمد ہوتا ہے، لیکن اس وقت واقعی بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی بہت زیادہ دباؤ کا شکار دکھائی دیتے ہیں، اور اس ڈیل میں صرف اور صرف انہوں نے سرنڈر کیا ہے۔ That's all for today. Thank you so much for watching. You are watching Apna Watan.